गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। क्या चेयरमैन तहरीक इंसाफ को साइफर केस में रिलीफ मिल गया है? अदालत ने जेल ट्रायल का फैसला कलअदम करार दे दिया और जेल ट्रायल से रोक दिया गया। क्या अब ओपन ट्रायल होंगे या फिर इन कैमरा, ये आपको बताएंगे। और मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की सियासत ने भी अपना जादू चला दिया है। मौलाना फजलुर रहमान भी मियां साहब के गर्विदा हो गए, कहते हैं आइंदा सियासत में मिलकर चलेंगे। उधर राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बड़े एतमाद के साथ दावा किया कि जनूबी पंजाब में 40 से 46 नशिस्तें हासिल करेंगे। बलूचिस्तान, कराची और केपी में फील्डिंग सेट करने के बाद सियासी बिसात पर सिर्फ पीपल्स पार्टी के मोहरे शिकस्त खोरदा नजर आते हैं। बिलावल भुट्टो ने आज भी दीर के जलसे में सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया। कहा, अवाम ने महंगाई लीग का चेहरा देख लिया, शेर तो बिल्ली निकला। अवाम सवाल कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी इसी महंगाई लीग के साथ मिलकर हुकूमत करती रही, तब इख्तलाफ क्यों न किया। इसके बाद आपको बताएंगे साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी के साबिक शौहर खावर मानिका से मुतालिक जो तमाम तर फायदे उठाने के बाद कल एक प्रोग्राम में आए और कहा, इमरान खान मेरी मर्जी के बगैर घर आते जाते थे, घंटों छुपकर बातें होती थी, खुफिया नंबर इस्तेमाल होते थे, इद्दत में निकाह कर लिया। लेकिन खावर मानिका ने ये नहीं बताया कि पहले वो अपने घर को मुर्शद खाना क्यों कहा करते थे। डीपीओ पाक पतन का रातों रात तबादला कैसे हो गया? बुशरा बीबी से मिलने बच्चों के साथ तवातुर से क्यों जाते थे? उनके खानदान समेत असासों में अचानक इजाफा कैसे हो गया? हजरत बाबा मसूद गंज शक्कर का मजार खावर मानिका के जेर इंतजाम क्यों है? वो पहले गलत बयानी से काम लेते थे या सियासी फायदे उठाने के बाद गंगा नहाकर साइड पर हो गए? और आखिर में आपको बताएंगे कि बच्चों से ज्यादती की शरह क्यों बढ़ती जा रही है। साहिल नामी एक तंजीम के मुताबिक 2022 में 2123 बच्चों से ज्यादती रिपोर्ट हुई। गुज़श्ता साल की निस्बत ज्यादती में 33% इजाफा हुआ। हर रोज 12 बच्चे ज्यादती का शिकार होते हैं और रवां साल 2500 ऐसे वाकयात रिपोर्ट हुए। सूबा पंजाब 74% केसेस के साथ सबसे गैर महफूज सूबा समझा जाता है। फैसलाबाद शहर इसमें सरे फहरिस्त है, जबकि कसूर दूसरे नंबर पर, रावलपिंडी तीसरे, लाहौर चौथे और गुजरांवाला 5वें नंबर पर है। इन सब पर बात होगी, लेकिन सबसे पहले एहतशाम साहब सियासी का जिक्र। लेकिन उससे भी पहले इमरान खान की अपील मंजूर हो गई है। साइफर केस में जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन कलअदम, जज की तैनाती दुरुस्त करार दे दी गई। आप कैसे देखते हैं इसको? देखिए, पहली बात तो सलमा बिल्कुल जिसको कहते हैं इसमें कोई दो राय नहीं है कि आर्टिकल 10 आइन का कहता है कि फेयर ट्रायल जो है ना सबका होना चाहिए। अब सवाल ये है कि जी ये जेल में ट्रायल की प्रोविजन आइन में कानून में मौजूद है, लेकिन उसके लिए आपको साबित करना पड़ता है कि जी क्यों। बहरहाल जिस तरह भी था, अब वो सलमान अकबर राजा जो हैं वकील हैं इमरान खान साहब के, वो ये कहते हैं कि जी अपना क्या कहते हैं, अपील दायर हो चुकी थी, समाज जारी थी और नोटिफिकेशन आ गया। अब बात यह है कि रेट्रोस्पेक्टिव एक्शन नहीं कर सकते। 13 नवंबर को काबीना का फैसला आता है इस हवाले से, तो वो कहते हैं कि जी ट्रायल हो चुका था शुरू, लिहाजा ये नहीं हो सकता। अब होगा क्या? देखिए, ये तो हो गया ना, साइफर केस में महीना 1.5 महीना की लोग बातें कर रहे हैं कि जी डिले हो सकता है। हमें नहीं पता कितना डिले होगा। जो लगता है स्कीम ऑफ थिंग्स में चीज़ें तय होनी थी, उसमें साइफर सबसे पहले था, जिसको कहना चाहिए कि सज़ा के बारे में कहा जा रहा था अनाउंसमेंट हो जाएगी, जल्दी हो जाएगी। अभी जब नए सिरे से आप शुरू करेंगे सारी चीज़ें। बहरहाल एक चीज़ जिस पे एतराज़ था वो जज को बदलने का, उन्होंने कहा जज की तैनाती बिल्कुल ठीक तरीके से हुई है साइफर केस में, उसे नहीं आप छेड़ सकते। हाँ, बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि जब ये पहले एक दफ़ा ऑब्जर्वेशन दी गई थी कि जी जेल का ट्रायल कोई ऐसी बुरी बात नहीं, इन्हीं अदालतों ने कहा था। लेकिन अब क्योंकि जो जिस अंदाज से किया गया, 13 नवंबर को नोटिफिकेशन है और वो जब ट्रायल शुरू हो चुका था उसके बाद यह है, लिहाजा वो कहते हैं कि जी ये पहले वाले चीज़ों पे लागू नहीं हो सकता, आपको नए सिरे से करना होगा। तो बुनियादी सवाल इसे कि फ़ायदा क्या होगा। देखिए, इस हवाले से एक एक दिन 2-2 दिन बड़े अहम हैं। अब जबकि 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहा है, आमतौर पर लोगों का ख्याल है कि जी 30 नवंबर तक इलेक्शन शेड्यूल भी आ जाएगा और 110 अजला में भी तैनाती भी हो जाएगी रिटर्निंग ऑफिसर की। उसके बाद से ये प्रोसेस इस तरफ जा रहा था, लगता था कि किसी बड़े केस में उनको सज़ा हो जाएगी, कासिम के अब्बा को, पीटीआई के चेयरमैन को। लेकिन अब मामला थोड़ी देर के लिए लटकता नजर आ रहा है। रिलीफ नजर आता है? नहीं, रिलीफ कह सकते हैं, फौरी तौर पर तो रिलीफ ही है ना कि जी उनकी बात ये मानी गई। और तवातर के साथ हमने देखा कि जहाँ उनको और जहाँ रिलीफ मिले थे, आपने देखा कि एक के बाद दूसरी उन्हें जमानतें मिलती रही थी, उनके लोगों को मिलती रही थी, इन्हें भी मिलती रही हैं। तो मेरा ख्याल है फॉर द टाइम भी कि आप इसको रिलीफ ही कह सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, अभी जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मामला चल रहा है, सबसे हम तकरीरें देख रहे हैं, बिलावल ने बड़ी सख्त बातें की, राना सनाउल्लाह ने कहा कि ओए तो इसे काम नहीं लेना चाहिए। लेकिन एक बात अच्छी है, नवाज शरीफ ने अपनी पार्टी के लोगों को मना किए सख्त बयानात न दें। जरदारी साहब की तरफ से इस किस्म के और उनकी पार्टी की तरफ से इस तरह के मामला देखने में आ रहे हैं। आपके ख्याल में जो अवाम देख रहे हैं लड़ाई या तनकीद, ये वाकई में लड़ाई या तनकीद है, ये सिर्फ ड्रामा है? सलमा, प्योर नूरा कुश्ती और ये सियासी हिकमत अमली है। अच्छा, लेकिन इलेक्शन से पहले एक सियासी हिकमत अमली होगी और इलेक्शन के बाद एक दूसरी हिकमत अमली सामने आएगी। अगर तारीख देखें आप, पिछले 22-23 साल की तारीख निकाल लें पीपल्स पार्टी की और पीएमएलएन की,
یہ ہمیشہ سے اکٹھے کام کرتے رہے ہیں. ٹھیک. دیکھیے 2000 میں آپ کو یاد ہوگا ARD بنی تھی, اس میں یہ لوگ دونوں اکٹھے تھے. اس کے بعد 2006 میں مل بیٹھ کے انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی لکھا تھا, اکٹھے بیٹھ کے. اس کے بعد 2008 میں تو کولیشن حکومت میں تھے, اکٹھے تھے, زیادہ دیر تک نہیں چلی لیکن کولیشن حکومت میں تھے. 2020 میں وہ PDM دونوں اس میں تھے, راجہ پرویز اشرف صاحب نمائندگی کر رہے تھے پیپلز پارٹی کے اندر. تو ابھی تو ووٹ لینا ہے. سندھ کے اندر PMLN کی کوشش ہے کہ ان کے جتنے اتحادی ہیں جو سارے کے سارے اینٹی PPP ہیں, تو سندھ میں PMLN اور ان کے اتحادیوں نے مل کے اینٹی PPP ووٹ لینا ہے اور سیٹیں جیتنی ہیں. اور پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کی کوشش ہوگی کہ وہ سخت سے سخت بیانیہ اختیار کرے PMLN کے خلاف, کیونکہ ان کو اینٹی PMLN ووٹ اکٹھا کرنا ہے. اب جب ووٹ اکٹھے ہو جائیں گے, الیکشن ہو جائے گا, تو مجھے محسوس یہ ہوتا ہے کہ ڈیپینڈنگ آن کون سی پارٹی کتنی سیٹیں جیتتی ہے, شاید ان کی کولیشن گورنمنٹ بن جائے اچھا الیکشن کے بعد. تو تاریخ یہ رہی ہے کہ دونوں پارٹیاں اکٹھے کام کرتی ہیں. ایک چیز اگر میں ایڈ کر دوں, ڈاکٹر صاحب دیکھیں نئی صف بندی ہو رہی ہے سیاست میں. ماضی کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ دونوں اکٹھے بھی ہیں, لو ہیٹ ریلیشن شپ رہتا ہے. جب یہ ایک ان کا مشترکہ کوئی دشمن ہوتا ہے یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں, جیسے قاسم کے ابا تھے. ابھی کیا ہے, ابھی اس وقت بلاول کو نظر آ رہا ہے کہ ہم آؤٹ ہو رہے ہیں. دوسری طرف ان کو زرداری صاحب کو لگ رہا ہے کہ اتنی لڑائی نہ لڑی جائے کہ ہمارے نقصان ہو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. لہٰذا اس سٹیج پہ تو وہ یہ باتیں اپنی کریں گے, لیول پلینگ فیلڈ کی بات کریں گے, بہت کچھ منوانا چاہیں گے, لیکن الٹیمیٹلی اس سٹیج پہ آپ دیکھ لیں کہ جو چیزیں طے ہو چکی ہیں, جو لگ رہا ہے وہ تو مائنس پیپلز پارٹی ہے. بعد میں آئیں لیکن جس طریقے سے آپ دیکھ لیں سندھ میں ہوا ہے, بلوچستان میں ہوا ہے, وہ 110 کے قریب سیٹیں بنا کے اور پھر تھوڑے سے اور بندے آزاد میں لا کے حکومت ان کی بنائی جائے گی. ہاں بعد میں پھر ان کو ضرورت محسوس ہوگی کہ جی باقیوں کو بھی شامل کیا جائے, اور جو ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ جی ملک کے مسائل مشکلات ہیں, ہمیں اکٹھے ملنا چاہیے. PDM پلس جو PDM ہے الیکشن کے بعد PDM پلس سمجھیے. بالکل ٹھیک ہے. انور صاحب ابھی بظاہر یہ لگتا ہے, ڈاکٹر صاحب نے بھی جو بات کی کہ اینٹی نون لیگ ووٹ جو اکٹھا کرنا چاہتی ہے پیپلز پارٹی, PTI کا ایجنڈا بھی یہی ہے. اس وقت دونوں کے سٹیکس ایک جیسے ہیں. PTI بھی وہی چیزیں چاہتی ہے جو پیپلز پارٹی چاہتی ہے, فرق صرف حالات کا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے حالات کچھ اور ہیں, PTI کے لوگ ابھی جیلوں شیلوں میں بند ہیں, ان پہ تھوڑا کڑا وقت آیا ہوا ہے. آپ کے خیال میں کیا یہ اسٹریٹجی دونوں جماعتوں کو قریب لا سکتی ہے کسی لیول پہ؟ دونوں جماعتوں کی جو حکمت عملی ہے پولیٹیکلی وہ بالکل الگ الگ ہے. قطعاً ایسا نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف سیم پیج پر ہے اور ایک جیسی چیز چاہتے ہیں. ایک دوسرے کے لیے سافٹ کارنر تو رکھتے ہیں, خاص طور پہ پیپلز پارٹی. وہ کیوں ہے؟ دیکھیے جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے انہیں سندھ چاہیے, اور وہ سندھ کے لیے دیکھا سافٹ جو ایک سپوکن ہے وہ آصف علی زرداری نے آپ نے دیکھا. اور اگر آپ دیکھیں کوئی سخت الفاظ جو ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیل رہے ہیں دونوں باپ بیٹا. ایسا نہیں ہے کہ انہیں پتہ نہیں ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اپنے والد صاحب سے بڑھ کر ہے, ایسا ہرگز نہیں ہے. گڈ کاپ بیڈ کاپ یہ ایک ان کی سیاسی حکمت عملی ہے. جہاں تک کہ پاکستان تحریک انصاف کی بات دیکھیے, وہ اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہیں, انہیں قطعاً ایسا کچھ نہیں ہے. ڈیفینیٹلی انہوں نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے, اور مجھے لگتا یہ ہے کہ وفاق میں پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی شاید اپوزیشن میں بیٹھنا پڑے. اس لیے وہ دونوں جو آپ کا سوال تھا کہ ایک دوسرے کے قریب یا ایک دوسرے کی پولیٹیکلی قریب ہونے کی کوشش کرے, یہ جو چیز ہے یہ ان دونوں کو قریب لا سکتی ہے آگے مستقبل میں جا کر. رہی بات ان کے انتخابات کے حوالے سے, جو مسلم لیگ نون, آپ کو یاد ہوگا ہم نے آپ کو کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس جائیں گے نواز شریف صاحب. اب وہ آصف علی, آج انہوں نے ملاقات بھی کر لی, اور اب آصف علی زرداری صاحب کے پاس بھی وہ جائیں گے, ان سے بھی ملاقات کریں گے. دیکھیے یہ پولیٹیکلی آپ نے الیکشن سے پہلے ایک ماحول بنانا ہے, اور آپ نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے یا انتخابی اتحاد میں جانا ہے, اس کے متعلق آپ میٹنگز کرتے ہیں. آج کی جو میٹنگ تھی اس میں مولانا فضل الرحمان اب یہ سوچیں گے, انہوں نے ٹائم لیا ہے, وہ فوری طور پر جواب نہیں دیتے کسی بھی بات کا. وہ اپنی جو مجلس عاملہ ہے اس سے بات کریں گے, بات تو خیر انہوں نے خود کرنی ہے, ان کو آن بورڈ لیں گے, اور اس کے بعد میاں نواز شریف کو. لیکن مولانا صاحب نے آج یہ تو کہہ دیا کہ مستقبل میں ہم مل کے چلیں گے. وہ دیکھیں گے کہ ان کو پتہ ہے کہ پی کے میں ہمیں کیا مل رہا ہے, ایسا نہیں ہے. دیکھیے کتنی وضاحتیں ملیں گی, ہمیں کیا مل رہا ہے. انہیں وہ کیا کرتے ہیں, ایک تو انہوں نے KP کے میں خود کو ذرا ایڈجسٹ کرنا ہے, اور دوسرا انہوں نے وفاق میں اپنے آپ کو پہلے منٹس لینی ہے میاں نواز شریف سے کہ اگر حکومت مخلوط بنتی ہے تو پھر کون کون سی وزارتیں ان کے 2-3 لوگوں کو ملیں گی. ان کے بیٹے ہیں مولانا اسد ہیں, اور 2 کوئی ان کے جماعت کے ہوں گے, سینٹر طلحہ محمود بھی ہیں, اور لوگ بھی ہوں گے.
कम अज कम अगर उनकी जो पॉलिटिकली सिचुएशन लोग बनेगी, उनके- जो निश्चितें वो जीतेंगे कौमी असम्बली की, उसके बिल्कुल मुताबिक ठीक वो है। कम अज कम उससे पहले की वो गारंटी ले रहे हैं। देखिए, आपको याद होगा कि मैंने आपको कहा था कि ये एमकेएम का जो इत्तेहाद है ये इंतखाबात के बाद हुआ करता है, लेकिन ये इंतखाबात से पहले है। इस तरह बाप ने भी बहुत सारी कमिटमेंट्स नवाज शरीफ से ली होंगी डेफिनेटली। 18वीं तरमीम की बात की जिसे इन्होंने मुस्लिम लीग नून ने उसकी तरदीद की। इसी तरह जो मौलाना फजल रहमान है वो केपीके में, और इसके साथ साथ वफाक में खुद को जिंदा रखने के लिए और खुद को वजारतें लेने के लिए वो बलूचिस्तान में भी, बलूचिस्तान में भी यही देखिए, ये वो इत्तेहाद है जो बनने जा रहा है। ठीक है जुल्फकार साहब, अगर मौलाना फजलुर रहमान ने भी श्योरिटीज ले ली हैं कि कौन सी वजारतें उनको चाहिए, बलोचिस्तान से जो लोग शामिल हुए नून लीग में उन्होंने भी श्योरिटीज ले ली कि उनको क्या मिलेगा, एमक्यूएम ने भी डिसाइड कर लिया कि उनका शेयर किया है, तो फिर नून लीग के हिस्से में बचेगा क्या? देखें, ये जितने छोटे छोटे ग्रुप्स हैं ये बैलेंस ऑफ पावर है, इनके बगैर हम सबको नजर आ रहा है कि अगली गवर्नमेंट नहीं बन सकती। एक मखलूत हुकूमत होगी और उसमें फार्मूला वही होता है कि हिस्सा पे कदरे जुस्सा, जिसका जो साइज होगा उसको उसके मुताबिक हिस्सा मिल जाएगा। आप अगर पाकिस्तान की सियासत का मुख्तसर जायजा लें तो इस कौम ने 80 की दहाई के अंदर भी एक सीन देखा, 90 के अंदर और 88 के अंदर भी हमने एक मंजर देखा। यही पीपल्स पार्टी और नून लीग टू पार्टी सिस्टम था। दोनों एक दूसरे को ब्लेम गेम के चक्कर में कौम को तकसीम करके दोनों पार्टियां राज कर रही थी। फिर दोनों पार्टियां लड़ते लड़ते इस नतीजे पर पहुंच गई कि एक स्पेस पैदा हुई और एक तीसरी पार्टी जो पीटीआई की शक्ल में उसने वो स्पेस फिल की और वो इन दोनों के रिएक्शन के नतीजे में वो एक बड़ी पार्टी बन गई। अब वो एक साइड पे हो गई है और दोबारा वो पुराना फार्मूला, चूंकि ये समझ रहे हैं कि पीटीआई तो प्लेयर के तौर पे मैदान में है नहीं, वो तो हमने उसको गिरा लिया, जैसे भी गिरा लिया। अब दोबारा वो पुराना सिस्टम टू पार्टी सिस्टम लाया जाए, यानी नून लीग को क्रिटिसाइज पीपल्स पार्टी करे, पीपल्स पार्टी को वो करें, और वो स्पेस जो हमने सरेंडर की थी और जो पीटीआई ले गई थी वो दोबारा से हम लेने की कोशिश करें। लेकिन पुराना रवायती तरीका है, डॉक्टर साहब जो बात करते होते हैं कि हमारे ये सियासी हजरात जो हैं ये 20वीं सदी की सोच रहे हैं, वोटर आपका 21वीं सदी में पहुंच चुका है। ये पुराना रवायती स्टेटस को का और रवायती पार्टीज का वो तरीकाकार है जो लोगों को हजम नहीं हो रहा। और ये जो ब्लेम गेम की बातें हैं जो बिलावल साहब बातें कर रहे हैं, ये सारी दुनिया को पता है कि अभी चंद दिन पहले तो आप उसी सिस्टम का हिस्सा थे, उसी पीडीएम का हिस्सा थे, उन्हीं के वजीर खारजा थे। आज आप उसमें कीड़े निकाल रहे हैं और कल को दोबारा आपने फिर उनके साथ बैठना है। तो इन चीजों को कोई शख्स भी वोटर बाय करने को तैयार नहीं। पंजाब के अंदर जब भी बिलावल साहब बात करते हैं और नून लीग पे तनकीद करते हैं, चूंकि नून लीग यहाँ की एक बड़ी पावर है, पंजाब के एरिए की एक बड़ी सियासी ताकत है, तो पीपल्स पार्टी के कारकुन का मिजाज ये है कि वो एंटी नून लीग है। बिलावल साहब जब तक ये बात नहीं करेंगे पीपल्स पार्टी का वर्कर मोटिवेट नहीं होता, तो ये पॉलिटिकली उनकी मजबूरी भी है। लेकिन ये पीपल्स पार्टी के वोटर से हट के अगर वो ये समझे कि नवाज शरीफ की वो मुखालफत करेंगे तो पीटीआई का वोटर मुतासर होकर आ जाएगा, ये नहीं हो सकता। पीपल्स पार्टी की हद तक तो चलो वोटर थोड़ा सा मोबिलाइज हो जाएगा, थोड़ा सा जोश उसके अंदर आ जाएगा, लेकिन प्रैक्टिकली ये काम नहीं होने वाला। बिल्कुल ठीक है, आपकी बात पहुंच गई। अच्छा एहतिशाम साहब, क्या पीपल्स पार्टी सिंध बचा पाएगी? देखिए सलमा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है आपका। इसी की तगोदो में ये जो गुड कॉप बैड कॉप की बात अनवर कर रहे हैं, ये नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब भी करते रहे हैं, शायद आज भी करते हैं। देखिए अब ये टू पार्टी सिस्टम वाली बात बज़ाहिर तो लगता है ऐसी, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए सियासत में मफादात हैं, दोस्तियां अपनी जगह हैं, लेकिन जब मफाद आता है तो एक दूसरे को काट देते हैं। और इसी मफाद को आप देखें सामने रखते हुए अनवर डॉक्टर साहब ये हमेशा ये करते हैं कि हर पार्टी कहती है कि जी हम तो इस्टेब्लिशमेंट की आँख का तारा बनना चाहते हैं। शहबाज शरीफ साहब तो ओपनली कहते हैं मैं 30 साल से आँख का तारा हूँ इस्टेब्लिशमेंट की। लिहाजा ये मैक्सिमम जिसको कहते हैं कंसेशन एक्सट्रैक्ट करते हैं, चाहे इस्टेब्लिशमेंट है चाहे सियासी जमातें। अभी देखें अब जिस अंदाज से नई सबबंदी हो रही है, इलेक्शन अलाइंसेस बनने जा रहे हैं, बन रहे हैं, सीट एडजस्टमेंट की बात हो रही है, कितने लोग इलेक्टेबल्स होंगे, सिलेक्टेबल्स होंगे, और किसी तरह से आप इसी तरह से आप देखते हैं जो क्या कहते हैं इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ेंगे वो कितने मौसर होंगे, कौन सी पार्टी में जाएंगे। लोगों ने तो भी मार्क कर लिया है, सबको पता है कि जो इलेक्टेबल्स हैं और आज़ाद लड़ रहे हैं वो जीतने के बाद कहाँ जाएंगे। आमतौर पे तो रूलिंग पार्टी जो होती है इसमें चले जाते हैं, लेकिन बहरहाल उनके मफादात भी हैं और फिर उनकी स्ट्रेंथ फुल कहीं और से भी हो रही होती है। तो इस वक्त तो ये जो आप पूछ रही है ना,
اب اس وقت آصف زرداری صاحب کو پہلی مرتبہ یہ خطرہ لگ رہا ہے کہ یہ تیسری مرتبہ پچھلے 15 سال سے سندھ میں حکومت ہے کہ شاید نہ ملے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے پی ایم ایل این نے جو ان کے ساتھ ہاتھ کیا ہے نا، مائنس پیپلز پارٹی، انہوں نے آپ دیکھ لیں ایم کیو ایم، جی ڈی اے اور اس کے ساتھ کیا کہتے ہیں باپ اور آزاد پارٹی جو آزاد لوگ ہیں ان کے ساتھ اتحاد کر لیا۔ اب یہ ظاہر سی بات ہے، ویسے تو زرداری صاحب نے بڑا ویلکم کیا ہے آئے، لیکن بات یہ کہ ان کا بہت بڑا دکھ ہے۔ اب دیکھیں سب لوگ کہتے ہیں کہ چاروں صوبوں کی زنجیر جو بے نظیر تھی ختم ہو گئی ہے، وہ پارٹی صرف محدود ہو کے رہ گئی ہے سندھ تک، اور وہ چاہتے ہیں سندھ ہمیں مل جائے۔ اور معذرت کے ساتھ سندھ میں جس طریقے سے اب تو کوئی بات ایسی نہیں، دیہی سندھ اور شہری سندھ ایک وہ ہے، لیکن ساری گیم پیسے بنانے کی ہے۔ دیکھیں سندھ بلڈنگ گورنمنٹ اتھارٹی جو ہے، جو سارے منصوبے اپروو کرتی ہے، چاہے جس کو کہتے ہیں حکومت کے ہوں یا عام آدمی کو، وہ 70% وہ کہتے ہیں کہ غلط منصوبے بنائے جاتے ہیں اور انلیگل بنائے جاتے ہیں، جس میں نسلہ ٹاور ٹائپ کے جن کو گرایا جاتا ہے، وہاں سے آتا مال۔ اور ہر وزارت سے زرداری صاحب معذرت کے ساتھ اب تو کہنے والی بات نہیں، انہیں پیسہ ملنا چاہیے، اس کے لیے سب کچھ اور ہوتا ہے۔ ایک طرف تو اپنی سیاست بچانی ہے، سندھ کو بچانا، دوسرا ان کی بڑی خواہش تھی، سلمہ بڑے عرصے سے وہ کہہ رہے تھے کہ بلاول کو میں چیئرمین اپنا کیا کہتے ہیں پرائم منسٹر بنواؤں گا، اب وہ بنتے نظر نہیں آ رہے۔ اب لیٹلی یہی لگ رہا ہے کہ جس انداز سے پی ایم ایل این نے انٹری دی ہے، پی ایم ایل این نے 180 ڈگری کا ٹرن لے کے وہ ووٹ کو عزت دو سبلین بالادستی سے پیچھے ہٹے ہیں، وہ چاند کے تارہ بن گئے زیادہ، لہٰذا اس سٹیج پہ زرداری صاحب کے خطرات بڑھ گئے ہیں، انہیں نہیں سمجھ آ رہی کہ میں کدھر جاؤں، لیکن میرا خیال ہے ابھی کیونکہ مہینہ ڈیڑھ مہینہ ہے، بہت ساری نئی تبدیلیاں ہو سکتی ہیں۔ اچھا، یہ جو آئندہ 2 مہینے ہیں یہ بڑے امپورٹنٹ ہے ڈاکٹر صاحب، اس میں کیا ہونے والا ہے؟ سلمہ بالکل امپورٹنٹ ہے، لیکن احتشام صاحب نے ذکر کیا آنکھ کے تارے کا، تو وہ دائروں کی کھیل ہے، جو آنکھ کا تارا ہے وہ کبھی آنکھ کا بال بھی بن جاتا ہے، اس کو فوراً نکالنا بھی پڑ جاتا ہے۔ اچھا، نومبر کی 21 تاریخ، فروری کی 8، کوئی 80 کے لگ بھگ دن بن گئے۔ مجھے ایکٹر 3 نظر آتے ہیں، یا کریکٹر 3 کر لیں، اس میں ایک پرانا لاڈلا ہے، ایک نیا لاڈلا ہے، اور پھر عدلیہ نے کرنا کیا ہے؟ عدلیہ نے پرانے لاڈلے کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ دیکھیے ابھی تو وہ 3 سال کی توشہ خانے میں اس کو جیل ہو چکی ہے۔ سائفر میں احتشام صاحب کا کہنا ہے کہ کوئی ڈیلے ہے، لیکن وہاں پہ تو لمبا کھیل ہے، وہاں پہ تو عمر قید کا معاملہ چلتا ہے۔ تو پرانے لاڈلے کے ساتھ عدلیہ نے کیا کرنا ہے اور نئے لاڈلے کے ساتھ عدلیہ نے کیا کرنا ہے؟ دیکھیے نئے لاڈلے کے ساتھ بھی وہ 2-3 کیسز جو ہیں نااہلیت والے، ان کو تبدیل کرنا ہے اہلیت کے اندر۔ تو 3 ایکٹرز ہیں، 3 کے اوپر آپ کی نظر رہنی چاہیے، باقی 80 دن جو بچے ہیں اس میں پرانا لاڈلا، نیا لاڈلا اور عدلیہ، یہ 3 کے اوپر آپ نے غور کرنا۔ ایک اور جو بڑا رول ہے انور صاحب نظر آتا مجھے، وہ ہے جو 3 کروڑ ووٹر اضافی آئے ہیں 2024 کے اندر، ان کا ٹلٹ کدھر ہے؟ وہ 18 سے 25 سال اور وہ کرکٹ کے شائقین، وہ کیا کرتے ہیں الیکشن کے دن، کیا کرتے ہیں یہ دیکھنا ہوگا۔ وہ گھر بیٹھ جاتے ہیں تو پھر آپ کا جو ٹرن آؤٹ ہے وہ بہت لو آ جائے گا، اور اگر وہ نکل آتے ہیں تو پھر پی ایم ایل این کے لیے خطرہ بن جائے گا۔ لیکن وداؤٹ بینگ بائس، کسی کی سائڈ لیتے ہوئے، ابھی دیکھیں 3-4 سروے ہیں پلڈیٹ والوں کا بھی، باقی لوگوں کا بھی، وہ کہتے ہیں کہ لیڈر جب خود میدان میں آ جاتا ہے، ابھی دیکھیں میں نے سروے دیکھے ہیں جو ٹیلی ویژن پہ بھی ہوئے ہیں، پی ایم ایل این کے حق میں آئے، وہ لوگ جو خلاف تھے وہ کہتے نہیں جی میاں صاحب آ گئے تو ساڑھا ووٹ تو نہ لی۔ تو یہ کہ بندے کی اپنی پریزنس جب ہوتی ہے، وہ میرا خیال ہے یہ بھی ڈیفینیٹلی سامنے آئی چیز ہے۔ یہ آپ کی بات ٹھیک ہے روایتی سیاست کے حوالے سے، یہ 3 کروڑ نئے ووٹر ہیں، یہ پرانی والی سیاست کے اوپر نہیں۔ چلے اس پہ میں کہتی ہوں انور صاحب آپ بھی کامنٹ کریں، 3 کروڑ نئے ووٹرز پلس، کیا آپ کی نظر میں الیکشن کمیشن اس وقت با اختیار ہے، آزاد ہے؟ کہ الیکشن کمیشن با اختیار ہے اور آزاد بھی ہے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ اگر میں بات کروں تو چیف الیکشن کمیشنر کی انہوں نے جو کہا اور جو ان کے اختیارات آئینی طور پر ہیں انہوں نے وہ ایکسرسائز کیے ہیں، آپ نے دیکھا۔ نہیں وہ تو عدالت کے کہنے پہ کیا، اس نے کیا، اس سے پہلے کیوں نہ کر لی ہے؟ دیکھیے میں نے کہا کہ نہیں، الیکشن کی تاریخ کے حوالے نے کہا کہ ملاقات کریں، انہوں نے ملاقات نہیں کی، پھر اس طرح انہوں نے پوسٹنگ ٹرانسفر وفاق کے اندر اور صوبوں کے اندر اپنی مرضی کے بغیر ہونے نہیں دی۔ تو یہ فواد حسن فواد والے کیس میں کیا ان کو ہٹا دیا گیا الیکشن کمیشن کے؟ دیکھنا انہیں بھی انہوں نے نوٹس کیا ہے، خالی نوٹس ہی کیے نا، کیا ہوا اس نوٹس؟ اس کا مطلب ان کی چلتی آپ نے ماضی میں دیکھا کبھی کسی چیف الیکشن کمیشنر یا الیکشن کمیشن اتنا خود مختار اور با اختیار تھا کبھی؟ آپ اس کو دیکھیے، یعنی آپ لیٹر بھیج دینے کو کافی سمجھتے ہیں انور صاحب؟ میں وہ ایگزامپل بھی میں کہہ رہا ہوں، بہت سارے پھینک دی انہوں نے، آئی جی اسلام آباد اور ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی تبدیلی کے حوالے سے آپ کو پتا ہے وہ مدعی چلا گیا تھا اور کیس ختم ہو گیا تھا، لیکن آج پھر جو انہوں نے انٹیریئر منسٹری نے اسٹیبلشمنٹ کو لکھ دیا کہ ان کو واپس کر دیا جائے، ٹھیک، یہ چیف الیکشن کمشنر نے کیا۔ میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ کم از کم ماضی میں ہم نے ایسا نہیں دیکھا کہ اگر آپ نے کوئی بات کی ہے تو اس میں آپ کھڑے رہیں۔
वो इंश्योर करेंगे कि वो इंतखाबात को साफ शफाफ करें, लेकिन मुमकिन कैसे नहीं है। देखिए ना, जब आपके एग्जेक्टिव्स जो हैं वो आपके आरओ होंगे, आपकी अदलिया के लोग होंगे, वहाँ पर फिर लोकल पुलिस होगी, डिप्टी कमिश्नर, चीफ कमिश्नर जो असिस्टेंट होंगे, वो आप जरा सेट कीजिएगा कि ये पहले से प्लेस किए गए हैं, किसके लिए प्लेस किए गए हैं, ये एक फिर लंबी बात होगी। तो वो जो प्लेसमेंट की गई है उसका फायदा किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी को होगा, हमेशा से होता है। इसलिए इंतखाबात से पहले जो है धांधली के इल्जामात लगते आ रहे हैं। जो कुछ हो रहा है उसके हवाले से भी लोग इस पर बात कर रहे हैं। दूसरी बात आपने जो कही थी इस पे, देखिए जो सर्वे हो रहे हैं डेफिनेटली आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन जो डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं 3 करोड़ वोटर्स की अपनी डायनामिक्स जगह पे वो देखें, वो मैटर करते हैं। अगर वो निकल आया, टर्नओवर ज्यादा हुआ तो फिर मुश्किलात होंगी फैसला साजों के लिए और आपकी जो वो चहीती जमात है उसके लिए डेफिनेटली होगी। अगर वो ना निकले, टर्नओवर कम रहा, तो फिर जो आपकी फेवरेट जमात है, लेवल प्लेइंग फील्ड जिसे मिल रहा है, वो उनको फायदा, टर्नआउट का फायदा ठीक है उसका, वो उनका फायदा भी होगा। जरा अगर लो रहा तो फिर जरा ज्यादा बेहतरीन तरीके से एक जुमला ऐड कर दूं, जब ये बात करते हैं इलेक्शन कमीशन की बात, मेरी बात तो कंप्लीट मैं ये करूंगा अपनी बात। ये जो इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया था पीटीआई के दौर में, जो बाई इलेक्शन होता था, वो जितने रिटर्निंग ऑफिसर थे सबको सजा हुई थी जिन्होंने धांधली की थी, याद है ना? वो कौन सी जगह, सियालकोट के पास, जी बिल्कुल ऐसे ही है, वो जहाँ पे आपकी बात दुरुस्त है। तो ये देख रहे हैं, ये एग्जाम उस वक्त भी ये इलेक्शन कमीशन मौजूद था। डस्का की बात कर रहे थे आप? जी डस्का की, चले डस्का, लेकिन अब जो हालात बनते जा रहे हैं पॉलिटिकली, इसमें अगर आप देखें ना तो इंतखाबात से पहले जो जमातें शोर कर रही हैं, आहिस्ता आहिस्ता वो भी कम हो जाएगा। लेकिन मैं कहता हूँ कि इंतखाबात होने चाहिए, शफाफियत को एक तरफ रख दीजिए, बिल्कुल ये एक सवाल अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन इंतखाबात होने आपके मुल्क के लिए जरूरी है। कोई भी हुकूमत आ जाए, हुकूमत आ जाए, देखें ना, वो इंतखाबात मुल्क की जरूरत है, क्योंकि नहीं होंगे तो फिर मजीद क्या बढ़ेगा। डॉक्टर साहब हंस इसलिए नहीं कि डॉक्टर साहब को पता है कि इंतखाबात के बाद इस एक्सरसाइज के बाद का सिनेरियो डॉक्टर साहब को पता है, लेकिन क्या करें, लूली लंगड़ी जमहूरियत आपको चाहिए। चले ठीक है, जुल्फिकार साहब, अभी जो आज राना सनाउल्लाह क्लेम कर रहे हैं 40 से 46 सीटें नून लीग हासिल करेगी जनूबी पंजाब में, ये बहुत बड़ा नंबर है 40 से 46 सीटें लेना। क्या आपको समझ में आता है उनका किसी से अलायंस हुआ है, सीट एडजस्टमेंट हुई है? क्योंकि वहां पे और भी फैक्टर्स हैं जिनका वोट बैंक है। तो 40 से 46 सीटें नून लीग कैसे लेगी जनूबी पंजाब में? देखिए, पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो इलेक्टेबल्स के गिर्द ही घूमता रहा है। आपको पता है कि जब बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी थी इमरान खान की, उस वक्त भी उसकी स्टेज के ऊपर इलेक्टेबल्स को इकट्ठा किया गया और फिर जाके हुकूमत बनी 2018 के अंदर। इसी तरह उससे पहले माजी में आप चले जाएं, जिस गवर्नमेंट की भी आप बात करें, उसमें इंडिपेंडेंट जो जीतने वाले लोग होते हैं, जो सिलेक्टेबल या इलेक्टेबल जो होते हैं, वो अपना एक रोल प्ले करते हैं। अब यहाँ पे इशू ये बना है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के रिएक्शन के नतीजे में पीटीआई वजूद में आई थी, ये दोनों पार्टियों के रिएक्शन के नतीजे में। अब पीटीआई से जो लोग भी टूट रहे हैं वो पीपल्स पार्टी या नून लीग में नहीं जा रहे, इसको आप नोट करें। वो क्यों नहीं जा रहे? कि वो समझते हैं कि हमारा जो स्ट्रॉन्स है, जो हमारा वोटर है, वो इन दोनों पार्टीज के खिलाफ है। उसके लिए नया प्लेटफॉर्म है, एक आईपीपी है और दूसरा खटक साहब ने जमात बना ली है, तो वहां पे वो सारे लोग जमा हो रहे हैं। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि जो पीटीआई का मिजाज रखने वाले इलेक्टेबल्स हैं, जिन्होंने पिछले 10-12 साल एंटी पीपल्स पार्टी और एंटी नून लीग सियासत की है, वही चूरन बेचा है और लोगों वही अपने लोग तैयार किए हैं, अपने वर्कर तैयार किए हैं। वो सारे के सारे लोगों का प्रेशर है, वो नून लीग की तरफ नहीं जा सकते, ना वहां एडजस्ट हो सकते हैं। लिहाजा मुझे जो लग रहा है, जो इंफॉर्मेशन भी है, कि पंजाब आईपीपी के हवाले से ये फैसला किया गया है कि आईपीपी को दिया जाए हर सूरत में। नून लीग इस पे अड़ी हुई है कि नहीं, पंजाब हमें चाहिए फेडरल के साथ, लेकिन सिंध और बलोचिस्तान और केपी के अंदर नून लीग को जो हुकूमतें मखलूक हुकूमतें साथ सपोर्ट के तौर पे दी जाएंगी। इसलिए नून लीग का फोकस सिंध के अंदर भी है, केपी के अंदर भी है और बलोचिस्तान के अंदर भी है। ये तीनों जगह से, और आपको पता है कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान तो वैसे ही चुंगे के अंदर वो मिल जाता है। ये तीन जो सूबे हैं, हुकूमतें मखलूत होगी, लेकिन किसका शेयर क्या होगा ये भी अनडिसाइडेड है। बिल्कुल ठीक है आपकी बात। नजरियाती पॉलिटिक्स सलमा नहीं है, ये पावर पॉलिटिक्स है या उसके बाद पॉपुलर पॉलिटिक्स है। पॉपुलर पॉलिटिक्स में बरादरी हैं और इलाके के लोग हैं, धड़ेबंदी की सियासत, वहाँ पर नताइज कुछ भी किसी वक्त हो सकते हैं। बिल्कुल ठीक है, एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बात करेंगे खावर मानिका के इम्पोर्टेंट इंटरव्यू की। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाजरीन। खावर मानिका बुशरा बीबी के साबिक शौहर का गुज़श्ता रोज एक इंटरव्यू नशर हुआ टीवी चैनल पे, जिसमें बहुत सी ऐसी बातें थी जिनको आप तजादात का मजमुआ कह सकते हैं। जुल्फ़िकार साहब, खावर साहब ने जो बातें की, माजी में तो वो ऐसा नहीं कहते थे। बहुत से इंटरव्यूज उन्होंने माजी में भी दिए। जब बुशरा बीबी ने खान साहब से निकाह किया था उसके बाद भी सामने आए, उन्होंने बड़ी साफ शफाफ किस्म की बातें की, बड़ी अच्छी खूबसूरत बातें। उन्होंने कहा कि ये हमारा घर एक पीर खाना था, इसका तकद्दुस पामाल किया गया, खातून पे इल्जामात लगाए गए, इस तरह की बातें करते थे। लेकिन कल जो उन्होंने कहा वो माजी से बिल्कुल मुख्तलिफ था। इवन उन्होंने ये भी कहा कि इद्दत के दौरान निकाह हुआ। तो आपके ख्याल में ये सारी बातें क्यों, कैसे, किस तरह की, क्या वो अपने लिए कोई सेफ साइड ढूंढ रहे हैं? देखिए, खावर मानिका को सारी दुनिया जानती है, बुशरा बीबी को भी अब तो सारी दुनिया जान गई है। फरा गोगी क्या करती रही, एहसन जमील क्या करते रहे, ये बेसिकली 4-5 लोगों का गैंग था। और इन्होंने प्री प्लान जब महसूस किया कि चेयरमैन पीटीआई थोड़ा तोहम परस्ती पे और इस तरह के तवीज़ गंडों पे बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं, तो इन्होंने एक प्लान के तहत वहाँ पे बनीगाला में घर भी लिया और फिर उसको टारगेट किया। फिर बुशरा बीबी अपनी अजीज़ा को लेके उनको मिलती रही, फिर रिश्तों की बातें भी होती रही। उसके बाद बुशरा साहबा खुद सारी गेम में इन हो गई और खावर साहब उस दौरान मसलसल दिहाड़ियाँ लगाते रहे और इतनी बड़ी बड़ी दिहाड़ियाँ इन्होंने लगाई। अब पता नहीं वो खाता खुलेगा या ठप हो जाएगा, ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये ज़बाने ज़दे आम है, ये ओपन एंड शट केस है। सबको पता है कि मसूफ किस लेवल की डीलें करते थे। हाँ। और बुशरा बीबी बनीगाला में बैठी थी और इनके साहबजादे जो शराब की बोतल समेत पकड़े गए थे लाहौर में गुलबर्ग के अंदर, उन्होंने तो कार्ड तक छुपवाए हुए थे प्राइम मिनिस्टर के बेटे के तौर पे, यानी स्टेप सन अब मिस्टर प्राइम मिनिस्टर। अब वो हर महफल में हर जगह पे तारफ करवाते थे और मसूफ बड़ा प्रोटोकॉल एंजॉय करते थे। घर में यानी उन्होंने प्रोटोकॉल था, भरपूर फायदा उठाया खावर मानिका ने, उनकी फैमिली ने, और जब उनको लगा कि अब वो फंसने वाले तो उन्होंने बयान बदल लिए। बिल्कुल ठीक है। अनवर साहब, इससे पहले आपने ओन अब्बास साहब का भी एक इंटरव्यू देखा होगा जिन्होंने उन्होंने इंकशाफ किया था कि बुशरा बीबी ने अपनी बेटी का रिश्ता ऑफर किया, खान साहब ने मना किया, फिर बुशरा बीबी का अपना निकाह हुआ और फिर ये जो सारे मामलात अभी सामने आए हैं। आपके ख्याल में इतनी देर क्यों हुई सारे हकाइक बताने में? देखिए, पहली बात तो यह है कि खावर मानिका को इस तरह का गैर अखलाकी इंटरव्यू देना नहीं चाहिए था। उसकी वजह यह है कि देखिए, आपका एक रिश्ता रहा, आपके उसमें से औलाद है और आपने एक ज़िंदगी गुजारी और हमारे माशरे में इसको बहुत बुरा समझा जाता है। और क्यों दिया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। आपको भी पता होना चाहिए क्यों दिया। और उस देने के बाद जो भी जुल्फ़िकार साहब कितनी मासूमियत से कह रहे थे कि उन्होंने दिहाड़ियाँ लगाई और ये किया वो किया, अब ना तो उनका कोई केस नहीं ओपन होगा और ना उनके खिलाफ कोई इन्वेस्टिगेशन होगी। ठीक, इंटरव्यू इसलिए दिया कि आपने किसी एक शख्स को मलाइन करना था। देखिए, मैं कहता हूँ कि कोई भी पॉलिटिकल लीडर किसी तरह का भी हो, आप उसको वोट आउट कीजिए, अवाम के जरिए जूते पड़वाएं, जी आप उसे वोट आउट कर दिया, लेकिन इस तरह से आपके ना तो मुल्क का तो तशख़्ख़ुस रहेगा, ना आपका इज्जत और वक़ार रहेगा। वो सिर्फ अपनी साबिका अहलिया की बात नहीं कर रहे, वो शख्स की भी बात कर रहे हैं। मैं उसी की बात कर रहा हूँ। देखो ना, वो ज़ाहिर है वो उनसे मंसूब है ना। उन्होंने कहा कि आपको याद होगा उस तरह की जंग में ही हेडलाइंस लगा करती थी कि उन्होंने कहा कि बहुत अच्छे हैं और मैंने अपनी मर्जी से उन्हें तलाक दी। उस वक्त क्या गुफ्तगू किया करते थे, अब क्या कर रहे हैं गुफ्तगू। अब क्या करने क्या है, मुमकिन है उस पर कोई गैबी दबाव हो, उस दबाव की वजह से शायद जो मोकल्स है, आप समझ रही है, मोकल्स हमारे लेवल के ना, दुनिया के लेवल के हैं, ये वो मोकल नहीं है जो आसमान से आते हैं, ये जमीनी मोकल्स हैं। उनका दबाव, इस वजह से उन्होंने इंटरव्यू दिया। दबाव क्यों था कि आपने इस टेन्योर के दौरान जितने पैसे कमाए, जिस तरह अनफेयर मींस के जरिए पैसे लिए और इस तरह आपने पोस्टिंग ट्रांसफर की, अब उसका आपने हिसाब देना है ना। जब आप हिसाब देंगे, आप भी बिहाइंड दी बार होंगे, आपके केसेस चलेंगे। उन केसेस से बचाव के लिए आपने जाना, तो मुझे आसानी से ये इंटरव्यू दे देना चाहिए और इस इंटरव्यू के जरिए शायद खसकम जहां पाक भी हो जाए, मेरी जान भी छूट जाए और बीवी तो पहले गई, अब पैसा जो मैंने कमाया वो ना जाए, शायद इस वजह से कोई एक चीज तो बचे। एहतशाम साहब, हाउ डू यू सी द इंटरव्यू? देखिए, अभी जो बात हो रही है कि जी इंटरव्यू क्यों दिया, तो मेरा साथ ये भी अनवर रजा सवाल है कि क्यों लिया गया। इंटरव्यू भी लेना नहीं चाहिए। हमारे अब टेलीविजन के लोग भी इस्तेमाल हो रहे हैं या किए जाते हैं। आपको पता ना, एहतशाम साहब माफी चाहता हूँ, आपकी बात कर रहा हूँ कि किन को इंटरव्यू दिए जाते हैं इस तरह के। बिल्कुल, तो इससे समझ आती है। उसी एंकर के साथ क्या कुछ हो रहा है वो भी आपके सारे सामने है। एजेंडे वाले लोग हैं, सीधी बात।
دیکھیں سلمہ، اس فلم کو ذرا آپ لے جائیں کہ جب 2018 کے بعد عمران خان کی حکومت آئی تھی، پی ٹی اے کی حکومت، چند دنوں بعد ایک سائیوال میں ایکسیڈنٹ کا واقعہ ہوا تھا. اس میں خاور مانے کا رول، اس کے بعد احسن جمیل گجر کا رول دیکھیں. وہ ایکسیڈنٹ میں تبادلہ کرایا گیا. اس کیس کا کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا، سب داخل دفتر ہو گیا. دیکھیں اب جس انداز سے انور آزاد بالکل ٹھیک بتا رہے ہیں کہ جو شروع میں انہوں نے کیا، میں تو یہ کہتا ہوں کہ وہ جب ڈاکٹر صاحب پہلے ہمارے ہاں جو بھی پرائم منسٹر بنتا ہے وہ پہلا دورہ کرتا ہے سعودی عرب کا، اور وہ انہوں نے عمرہ کیا. وہ فرسٹ لیڈی بھی تھی، یہ بھی تھے، اور پیچھے خاور مانے کا بھی تھے. ان کے وہ تصویر آج بھی لوگوں نے، مطلب ہے کہ اتنی جس کو کہتے ہیں گاڑی چھنتی تھی، باوجود اس بات کے طلاق دی ہوئی تھی. دیکھیں بالکل اچھا نہیں لگتا بات کرتے، لیکن کیونکہ پبلک آفس ہولڈر ہوں یا پبلک ڈیلنگ سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں، جیسے خاور مانے کا رہے ہیں، مال بنانے کی کرپٹ پریکٹسز مبینہ طور پہ بہت ساری باتیں ہیں. تو دیکھیں اس سٹیج پہ جو بھی ہے، جو انٹرویو آیا تو میرا خیال ہے ایک لحاظ سے تو ڈیمیجنگ ہے قاسم کے ابا کے لیے، ان کی بیگم کے لیے، کہ باہر ہے بندہ جو کہہ رہا ہے. لیکن دوسرا سوال لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ جی وائی ایٹ دس سٹیج. اچھا اس کا قاسم کے ابا کے لیے تو نہیں ہے، شاید بیوی کے لیے ہو، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کا جو فالوورز ہیں نا، وہ کہتے ہیں اس سے آگے بھی ہو تو ہم نہیں مانیں. وہ تو کہتے ہیں اس سے زیادہ بھی کرپشن ہو تو ہم نہیں مانتے. یہ تو ایک ڈیلیما ہے نا بڑا زبردست، کہ وہ کسی صورت میں بھی بات ماننے کے لیے تیار. تو آپ نے روکا کیوں نہیں؟ ان کے ووٹر جو ہے نا وہ تو ماننے کے لیے تیار، وہ تو کہتے ہیں دوسری بات ہی نہیں کرنی. دیکھیں اب جس انداز سے کرپٹ پریکٹسز ہوئیں، اربوں روپے کا پیسہ کھایا گیا، پھر بزدار، پھر فرا گوگی، پھر جمیل گجر، پھر بہت سارے لوگ، میرا خیال ہے اس سٹیج پہ سیاسی طور پہ تو بڑا ان کو نقصان بھی ہوا، لیکن ماننے والے نہیں مانیں گے. لیکن دوسری طرف کچھ مائنسز بھی ہیں جن کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جو کروانے والوں کے بھی خلاف جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اور ایک آخری بات یہ جی کہ جو کہ جی کیا ہوگا ان کے، اس لیے تو دیکھیں کرپشن کے الزام میں گرفتار تھے، آج ضمانت ہوئی ہے. ضمانت ایسے تو نہیں ہو گئی نا، ضمانت کی بھی کوئی ریزن ہوئی ہوگی. ڈاکٹر صاحب، خاور مانیکا کے انٹرویو میں اصل سبق کیا ہے ہمارے لیے؟ سلمہ 13 کروڑ کا صوبہ، آدھی سے زیادہ پاکستان کی آبادی وہاں ہے. یہ انٹرویو کے بعد میرے ذہن میں جو نقشہ آیا کہ جو ریاست مدینہ بنانے آئے تھے، جو سوشل میڈیا میں بنائی جا رہی تھی، اس کی حقیقت کیا تھی، اس کی حقیقت یہاں پہ سامنے آتی ہے. آپ ایک شخص کو وزیر اعلیٰ لگا دیتے ہیں، بنانی آپ نے ریاست مدینہ ہے، اور وہ اس کا نام ہے عثمان بزدار. عثمان بزدار کے پاس جو اثاثے ڈکلیئر کیے تھے، اس میں 3 ٹریکٹر اور 2 گاڑیاں تھیں جو اپنے الیکشن کے وقت، اور اب اثاثے اس کے دیکھ لیں 6 ارب. اب یہ نام جو لے رہے ہیں، احتشام صاحب نے لیے، انور صاحب نے لیے، یہ لوگ پاکستان کی آدھی سے زیادہ آبادی کے اوپر حکومت کر رہے تھے. بزدار صاحب ہیں، یہ فرا گوگی کہاں سے آ گئی، یہ احسن جمیل گجر کون ہے، یہ خاور مانے کا کیا بلا ہے، اور یہ کس کی طاقت کے اوپر، جو فرا گوگی ہیں وہ کس کی طاقت کے اوپر یہ سارا کام کر رہی تھی. اور پھر ہمیشہ یہ کہتے ہیں قاسم کے ابا، اس نے یہ سارا کام بنایا تھا، یہ ریاست مدینہ اس نے بنانی تھی، اور وہ یہی کام کیا وفاق کے ساتھ بھی کرنا چاہتے تھے، اور اگر ان کو باقی صوبوں میں ووٹ ملتے ہیں تو یہی کام وہ باقی صوبوں میں کریں گے. تو ایک یہ جو نقشہ آیا ہے وہ بڑا خراب آتا ہے کہ آپ حکومت کس طرح چلا رہے تھے، آپ کی حکمرانی کی ایبلٹی کیا تھی. نواز شریف صاحب پہلی دفعہ بولے، پریس کے سامنے ایک سوال کا جواب دیا تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ جی اب ان کو کم از کم ریاست مدینہ کا نام لینا چھوڑ دینا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، ریاست مدینہ کا نام لے کے مذہب کا استعمال کرتے ہوئے حکومتی وسائل کا گیا، استحصال کیا گیا. ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. بچوں کا جو استحصال ہو رہا ہے اس کے بارے میں بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. سب سے آخر میں سب سے اہم ٹاپک، وقت بہت مختصر ہے، میں 2 لفظوں میں جواب چاہوں گی. انور صاحب، بچوں کا جنسی استحصال وجوہات کیا ہے؟ ہمارے معاشرے میں ایک تو ایجوکیشن کی کمی ہے، اور دوسرا حکومت اس پر توجہ نہیں دیتی. ہمارے جو قوانین ہیں ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا. کسی ایک ایسے واقعے کو آپ مثال بنا دیں تو آئندہ ایسے ایگزامپل سیٹ کرنی ہوگی. ذوالفقار صاحب، مغربی معاشروں میں بھی ایسی ریشو ہے جیسی ہمارے یہاں ہے؟ جو میں نے پروگرام کے شروع میں بتایا تھا، یہ ہمارے یہاں معاملہ مختلف ہے. دیکھیں پوری دنیا کے اندر یہ رجحان تو بہرحال پایا جاتا ہے، لیکن پاکستان کے اندر اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، جس پہ ابھی میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ پاکستان کے اندر جو انٹرنیٹ کے اندر فحش مواد ہے، جس پہ ایف آئی اے نے بہت سارے کیسز بھی کیے، وہ بھی اس کی ایک بہت بڑی ریزن ہے. جہالت ایک بہت بڑی اس کی ریزن ہے. بچے اسکولوں سے باہر جو بچے ہیں جو پڑھ نہیں پا رہے،
वो बहुत बड़ी वजह है। गुर्बत एक बहुत बड़ी इसकी वजह है। गुर्बत तो भी एक असल बड़ी इसकी वजह, root बहुत cause सारी में जाने मल्टीपल की रीजंस जरूरत है। बिल्कुल ठीक है, वक्त कम है जुल्फकार। डॉक्टर साहब, नंबर गेम क्या है इस वक्त, नंबर्स कितने हैं? एक प्रोफेसर नईम जफर साहब हैं जो इसमें इस शोबे में खास एक्सपर्टीज रखते हैं। उनका कहना है कि 5,50,000 बच्चे और बच्चियां सालाना। आपने 12 का नंबर दिया रोजाना की बुनियाद के ऊपर, सालाना की बुनियाद के ऊपर कह रहे हैं 5,50,000 और दुनिया की वन ऑफ द हाईएस्ट फिगर। आगाही का जिक्र कर दिया, गुर्बत का जिक्र कर दिया। एक हमारे यहाँ ये कल्चरल टैबू बन गया, हम बात नहीं करते इसमें बात होनी जरूरी है। बिल्कुल ठीक है। देखिए सलमा, दो बड़े आज अंग्रेजी के अखबारात ने एडिटोरियल इस पे लिखा है और एक मामले की हसासियत को देख के एक किस्म का पैगाम है हमारी जुडिशरी को, हमारी गवर्नमेंट को, सिविल सोसाइटी को, मीडिया को, फॉर हेवन सेक ये देखो क्या हो रहा है। आखिरी बात यह कि 14 बंदे जो इस वक्त मुलव्वस पाए बच्चों के साथ ज्यादती जिन्होंने की है, सीएम पंजाब ने वादा किया चकवाल में जो वाकया हुआ है, एक दफा नविश्ता एतवार बना देना, कम से कम ऐसी सजा दें और जल्दी सजा दें। बिल्कुल देर हो जाएगी। आपने देखा एक खातून के साथ ज्यादती हुई थी ईरान में, 3 दिन के अंदर पकड़ के उसको 4 बंदों को फांसी लगाई गई। पॉसिबल एग्जाम्पल सेट करनी चाहिए। और आज भी एक वाकया हुआ, एक स्पेशल बच्चे के साथ ड्राइवर ने ज्यादती की। इस तरह के वाकयात को खत्म करने के लिए जरूर कोई ना कोई मिसाल कायम करनी होगी। पब्लिक ओपिनियन से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।